एक दौर था कि जब आप यूनिवर्सिटी में मीना साहब से जूनियर थे, आज आप सीनियर हैं, क्या फ़र्क महसूस करते हैं, क्या फीलिंग्स आती हैं? अच्छा, सियासत में तो डेफिनेटली मैं इनका जूनियर था, बाकी हम क्लास फेलो थे, तो ये सीनियर और जूनियर का फ़र्क जो है हमने कभी महसूस ही नहीं किया। और वो तकरीबन 18 साल मुकम्मल होने के हुए, 17 साल, और 17 साल से मुसलसल हम जो हैं एक दूसरे के साथ, और अल्हम्दुलिल्लाह इन 17 सालों में जो है मेरी और इसकी कभी लड़ाई भी नहीं हुई। कभी लड़ाई नहीं हुई? नहीं, और ना ही हम कभी, मैं गुस्सा करता हूँ तो ये चुप हो जाते, ये गुस्सा करते तो मैं चुप हो जाता हूँ, और हमारी ये दोस्ती अल्हम्दुलिल्लाह चलती रही। वाह, ये तो बढ़िया रानकुन बात है कि इस हद तक क्लोजनेस। मीना खान साहब, मिनिस्टर तो हम इन्हें देख रहे हैं कि बड़ी भाग दौड़ कर रहे हैं, बड़ा काम कर रहे हैं, बतौर इंसान कैसे हैं, बतौर दोस्त कैसे हैं? सच बोलूँ कि सच सच। तंग करूँ? अच्छा, मीना खान वफादार आदमी है, ईमानदार आदमी है, और अपने नज़रिए और अपने लीडर के साथ मुखलिस हैं बहुत ही ज़्यादा। और जब भी मतलब इन 17 सालों में मैंने कभी जो है इनको वो इस तरह नहीं देखा कि ये अपने नज़रिए से और अपने विजन से और जो इनकी सोच है एक मिनट के लिए भी इधर उधर हुआ हो, और ये इनकी ख़ास बात है, और वफादार आदमी है। और यूनिवर्सिटी में इनका रवैया कैसा होता था? जोशीले थे, लड़ाका थे, पढ़ाकू थे, किस तरीके से थे? अच्छा, पढ़ाकू मेरे ख्याल में यूनिवर्सिटी से पहले थे, यूनिवर्सिटी में आके थोड़े बिगड़ गए। और ये थे कि जीनियस है माशाल्लाह। हाँ, और हम में सबसे ज़्यादा जीनियस वो मीना खान है। सीएम बने सुहेल साहब, उससे पहले तो आपके दोस्त थे। क्या आपको कभी रवैये में फ़र्क महसूस हुआ? बिल्कुल नहीं। अभी तो सामने है, लेकिन जब जब कुछ भी नहीं थे, जब आम सुहेल थे तब भी ऐसे ही थे, जब एमपीए बने तब भी ऐसे ही हैं, मिनिस्टर बने तब भी ऐसे हैं, और जब सीएम बने तब भी ऐसे हैं। हाँ, हमारे ऊपर फ़र्ज़ हैं कि इस वक्त वो हमारे बॉस हैं, हम उनके कैबिनेट के मेंबर हैं, तो हम उनको वो ड्यू रिस्पेक्ट देते हैं। उनकी तरफ से कोई रवैये में चेंज नहीं है। हाँ, जब अलग से गपशप वाले माहौल में होते हैं तो फिर वही माहौल होता है जो पहले होता था। अच्छा, हम तो गपशप लगाते हैं, मतलब ऑफ द कैमरा या जो है कमरे में ऑफ द रिकॉर्ड सारी बातें करते हैं, लेकिन हम सब के सीनियर जो हैं वो मुराद सईद साहब थे। अच्छा। हाँ, उनसे हमने बहुत कुछ सीखा है। तो मुराद भाई का एक था कि वो जो है मजाक भी नहीं करते थे, वो इतने फोकस, इतने शार्प थे अपने मकसद पर, कि फ़र्ज़ करें मैं और ये अभी एक गपशप में एक बात कर देते हैं, तो वो बात हम मुराद भाई को, क्योंकि वो भी हमारे साथ थे, हमारे सीनियर थे, लेकिन गपशप लगती थी तो हम मजाक मजाक में एक बात करें, वो 3 दिन बाद भी उस बात का जवाब देते कि वो इस तरह नहीं था, वो इस तरह। हम कहते थे कि सदर साहब हम जो है मजाक कर रहे थे, तो हमारा जो है मजाक चलता था, लेकिन वो हमारे सीनियर थे मुराद भाई के साथ हम जो हैं वो थोड़े फॉर्मेलिटीज़ करते थे, इनफॉर्मल बातें नहीं करते थे। सुहेल साहब, आपके बारे में एक जनरल परसेप्शन पाया जाता है कि सुहेल साहब ने जैसे ही चार्ज संभाला है, वो कभी कराची जा रहे हैं, पंजाब जा रहे हैं, अडियाला जा रहे हैं बार बार, तो यहाँ सूबे पर उनकी तवज्जो ही नहीं है। लेकिन आज मीना खान साहब के साथ जब मैं प्रोग्राम कर रहा था और आपकी वो मैंने मीटिंग अटेंड की है, तो मेरा तो तासुर यकदम चेंज हो गया। आपकी याददाश्त इतनी अच्छी है, आप बड़ी बारीकी से एक एक चीज पे तवज्जो देते हैं, और सारे सूबे की ब्यूरोक्रेसी आज ऑनलाइन भी थे और फिजिकल भी मौजूद थे, और आप एक एक डेवलपमेंट के काम पे, यहाँ तक के आपने वो जो आज विजिट किया कि ऑफिसर जो है वो चेयर पे बैठे हैं और साइलिन सामने नीचे बैठे हैं, तो आपको बुरा लगा, आपने कहा या आप उनको चेयर दो या खुद भी नीचे बैठो। तो ये तासुर, ये आज तो यकदम चेंज हो गया। आप यहाँ पे काम जिस तरह कर रहे हैं, ये अवाम को क्यों नहीं बताते? अवाम को तो पता है, क्योंकि अवाम तीसरी दफ़ा हमें वोट दे रही है, तो इन सारी चीज़ों को पता है, लेकिन बदकिस्मती से नेशनल मीडिया जो है अक्सर हमारा ब्लैकआउट करते हैं, और वो
ہماری اچھی چیزیں دنیا کو بتاتے نہیں ہیں، اور نیگیٹو ہو بھی نہ تو وہ جو ہے وہ بنا لیتے ہیں اور وہ چلاتے ہیں، اور ہم جو ہیں فوکس ہیں، یہ ویسی بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ مطلب یہ گورننس پر توجہ نہیں دے رہے۔ میں ملک سے باہر نہیں جاتا، اگر اڈیالہ جاتا ہوں وہ بھی پاکستان میں ہے، کراچی جاتا ہوں وہ بھی پاکستان میں ہے، لاہور جاتا ہوں وہ بھی پاکستان میں ہے، تو وہ ہماری پولیٹیکل سٹرگل ہے۔ ہاں میں اس طرح کرتا ہوں کہ جو دن میرا اڈیالہ میں ہوتا ہے، میں نے ابھی تک جب سے عہدہ سنبھالا ہے میں نے ایک دن چھٹی بھی نہیں کی، لیکن میں اس کو کور اس طرح کرتا ہوں کہ پھر رات 12 یا 1 بجے تک میں جو ہے وہ ڈیوٹی کرتا ہوں، میٹنگز اٹینڈ کرتا ہوں، تو جو دن میں نے صبح سے باہر گزارے ہوں تو وہ اس طرح کور ہو جاتے ہیں۔ گنڈا پور صاحب کو ہٹا کے آپ کو وزیر اعلیٰ کے پی بنایا گیا، مقاصد کیا تھا؟ دیکھیں جی، وہ لیڈر کا فیصلہ تھا، اور لیڈر نے فیصلہ کیا ہے کہ مطلب علی امین کا فیصلہ بھی اس کا تھا، ہم نے منون تسلیم کیا، میرا فیصلہ بھی ان کا ہے، منون تسلیم کریں گے۔ جس دن انہوں نے کہا کہ تم نہیں کوئی اور، تو وہ بھی منون تسلیم کریں گے، اور جو بھی مقاصد ہیں انشاءاللہ تعالی وہ پورے ہوں گے۔ اور جس طریقے سے آپ پورے پاکستان میں آپ اسٹریٹ موومنٹ کو آپ جگا رہے ہیں، اس کو چلا رہے ہیں، تو کس حد تک کامیابی آپ کو ملی؟ انشاءاللہ 100%۔ انشاءاللہ۔ پنجاب کا دورہ زیادہ بہتر تھا یا سندھ کا دورہ زیادہ بہتر تھا؟ رویے کے لحاظ سے سندھ کا تھوڑا اچھا تھا، ادھر تو کالا قانون ہی تقریباً چل رہا ہے پنجاب میں، اور سندھ کا رویہ پہلے 2 دن اچھا تھا، یہ حقیقت ہے، لیکن اس کے بعد جو ہے جب حیدرآباد سے واپسی پر پتہ نہیں راتوں رات کیا ہو گیا اور رویے تبدیل ہو گئے۔ بہرحال جو پنجاب میں چل رہے جو ظلم، جو فسطائیت، جو جبر پنجاب کے لوگوں کے ساتھ، یہ تو مطلب پاکستانی ہیں، کسی دوسرے ملک کے تو نہیں ہیں۔ وہاں پر جو آپ جھنڈا نہیں لہرا سکتے، آپ عمران خان کا نام نہیں لے سکتے، آپ جو ہیں کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی نہیں لے سکتے، تو بدترین مارشل لا میں بھی اس طرح نہیں ہوتا تھا جس طرح جو ہے ایک جعلی جمہوری حکومت میں وہاں لوگوں کے ساتھ مظالم ہو رہے ہیں۔ تو میرا تو ایک دم جو ہے وہ مائنڈ، ہم سوچ رہے تھے کہ ظلم ہوگا، اتنا زیادہ ہوگا، وہ ہمیں جا کر پتہ لگا۔ سندھ میں آپ کو شروع میں اچھا رسپانس ملا، ایک دم کیا تبدیلی آ گئی، کیا وجہ بنی؟ مجھے تو وہ کہتے ہیں کہ پوچھ کر بتا دوں گا، اور آپ جائیں پوچھیں پھر ہمیں بتا دیں کہ راتوں رات کیا ہوا۔ اور خان صاحب کو رہا کروا لیں گے انشاءاللہ اسی جدوجہد میں لگے ہوئے ہیں۔ کیا اسٹریٹجی ہے؟ اسٹریٹجی یہی ہے کہ کسی کو نہیں بتانی۔ اسٹریٹجی یہ ہے کہ جو خان صاحب کہتے ہیں کہ اللہ نے انسان کے ہاتھ میں نیت اور کوشش دی ہے، کامیابی وہ دیتا ہے۔ انشاءاللہ انشاءاللہ کامیابی تعالیٰ ہماری ہوگی۔ انشاءاللہ ہم کوشش کر سکتے ہیں۔ اسٹریٹ موومنٹ کی بجائے قانونی راستہ زیادہ بہتر نہیں؟ اچھا، قانونی راستے ہم سارے آزما چکے ہیں اور آزما رہے بھی ہیں۔ جو آئین ہمیں اجازت دیتا ہے پرامن احتجاج کی، تو وہ آپشن ہمارے ساتھ لاسٹ ہی رہتا ہے، باقی تمام آئینی اور قانونی راستے ہم اختیار کر چکے ہیں۔